आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो का आगाज इस शेर से। ये नगमा फसले गुलो लाला का नहीं पाबंद, बहार हो के खिज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। सन 1947 में मुस्लिम आबादी का एक बड़ा हिस्सा पाकिस्तान मुंतकिल हो गया, मगर फिर भी करोड़ों की तादाद में मुसलमानों ने हिंदुस्तान ही को अपना मुस्तकिल वतन बनाया। आरएसएस के ख्यालात में एक नजरिया ये भी था कि जिन मुस्लिम सलातीन ने इनके मुबैना मंदिरों को तोड़कर वहां मस्जिदें बना ली हैं, उन्हें फिर से दोबारा असल शक्ल में लाकर अब मंदिर बना देना चाहिए। इसके लिए सरफहरिस्त ये 3 मकामात इनके जहन में रचे बसे थे: अयोध्या, मथुरा और काशी। इसके लिए अमली कदम उठाने का काम अयोध्या से शुरू हुआ कि 22-23 दिसंबर सन 1949 की दरमियानी शब में बाबरी मस्जिद अयोध्या में मूर्तियां रख दी गईं। आरएसएस की मंजिल सिर्फ और सिर्फ दिल्ली है, जहां वो कानून और इंतजाम का गला घोंटकर यानी आईने हिंद को खत्म करने के बाद लाल किले पर भगवा झंडा लहराना चाहते हैं। और हमें खदशा है कि वो आइंदा आने वाले महीनों में दहशतगर्दी का कोई बहुत बड़ा वाकया कराकर पाकिस्तान से जंग शुरू करेंगे, ताकि इनके ख्वाबों की तकमील हो सके। बाबरी मस्जिद का तनाज़ा सन 1857 के जंग आज़ादी के बाद शुरू हुआ। बाबरी मस्जिद की बुनियाद बाबर ने 1528 में मीर बाकी अस्फहानी की मदद से रखी। 300 साल तक किसी हिंदू ने यह क्लेम नहीं किया कि यहाँ पर रामचंद्र जी की पैदाइश हुई थी। सन 1858 में बेग सिंह नामी हिंदू ने बाबरी मस्जिद के मेंबर को नुकसान पहुंचाया और फिर बाद में हिंदुओं ने बाबरी मस्जिद के करीब चबूतरा बना दिया। इस तमाम तनाज़े में अंग्रेज हुकूमत का किरदार हमेशा की तरह घिनौना और गलीज रहा। सन 1875 में कमिश्नर अयोध्या पी कालीगी ने यह शोषा छोड़ा कि जब बाबर ने यहाँ मस्जिद बनवाई, इस वक्त यहाँ 3 अहम मंदिर मौजूद थे। बाद में सन 1877 में अंग्रेजों ने फैजाबाद गजेट में दर्ज किया कि बाबर के दौर में राम जन्मभूमि तोड़कर बाबरी मस्जिद की तामीर की गई थी। सन 1984 में हिंदुओं की मीटिंग में बाबरी मस्जिद का ताला खोलने की अपील की गई और फिर उत्तर प्रदेश में 2 रथ यात्राएं निकाली गईं। सन 1987 में इसी बात पर मेरठ में खौफनाक हिंदू मुस्लिम फसाद हुआ। बिल आखिर 9 नवंबर सन 1989 को राजीव गांधी के जमाने में राम मंदिर का शिलान्यास यानी संगे बुनियाद बाबरी मस्जिद के करीब जमीन पर हो गया। अभी थोड़ी अरसे पहले यूएई में ऐसे ही एक हिंदू मंदिर का शिलान्यास अबुधाबी के करीब हुआ है। यहाँ याद रहे कि आज़ादी के फौरन बाद सन 1949 में हिंदुओं ने सोमनाथ का मंदिर दोबारा तामीर किया और फिर यहीं से लाल कृष्ण आडवाणी जैसे इंतहा पसंद हिंदू ने रथ यात्रा शुरू की और सब हिंदुओं ने मिलकर कसम खाई कि हिंदुस्तान में बाबर और सुल्तान महमूद गजनवी की हर यादगार, चाहे इसमें मुसलमान ही क्यों ना हो, को खत्म कर दिया जाएगा। 15 अगस्त सन 1992 को बज़ाहिर सेक्युलर नजर आने वाले मगर हकीकत में आरएसएस के एजेंट वजीर आजम नरसिम्हा राव ने ऐलान किया कि हम अजीमुशान राम मंदिर की तामीर के हक में हैं। 4 दिसंबर सन 1992 को आखिरकार तकरीबन 2 लाख कार सेवक अयोध्या पहुंच गए और 6 दिसंबर सन 1992 को 5 घंटे में उन्होंने हमला कर बाबरी मस्जिद को मुकम्मल तौर पर शहीद कर दिया। इस पूरे वाक़ये में इनको हिंदुस्तानी फौज और पुलिस की मुकम्मल मदद हासिल रही। इस वाक़ये के बाद इंडिया में आरएसएस के गुंडों को खुली छूट दे दी गई। दिसंबर 1992 से जनवरी 1993 तक एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ मुंबई फसादात में ही 2000 के करीब मुसलमानों को शिवसेना के गुंडों ने शहीद कर दिया। इन फसादात के दौरान हिंदू पुलिस ने बेदरेग मुसलमानों पर गोलियां चलाईं और बाकायदा शिवसेना के लोगों को अपने ट्रकों में बिठाकर इनको मुसलमानों के इलाके में पहुंचाया और पीने का पानी भी मुहैया किया। ये फसादात इतने शदीद थे कि इसने दाऊद इब्राहिम जैसे गैंगस्टर जैसे आदमी का ईमान भी जगा दिया, जिसके नतीजे में मुंबई बम धमाके हुए और संजय दत्त जैसे मासूम अदाकार को सिर्फ इस बात की सजा दी गई कि इसने अपने घर में बेगुनाह मुसलमानों को पनाह दी थी। पाकिस्तान में हुकूमत और मुस्लिम दुनिया का एहतजाज बहुत ही मामूली रहा। 12 दिसंबर सन 1992 को बीबीसी के मुज़ाकरे में एक अमरीकी प्रोफेसर जो मस्जिदों पर स्पेशलाइजेशन कर चुका था ने बताया कि यरूशलेम से बोस्निया और फिर बोस्निया से अयोध्या तक मस्जिदों को नुकसान पहुंचाने की जबरदस्त मुहिम के पीछे सिर्फ और सिर्फ इसराइल का हाथ है
اور بابری مسجد کا کیس ٹیسٹ کیس ہے۔ اس کے بعد مسجد اقصی کی باری ہے۔ آج بابری مسجد کی شہادت کے 27 سال بعد دل خون کے آنسو روتا ہے اور بے ساختہ کہہ اٹھتا ہے کہ آگ ہے، اولاد ابراہیم ہے، نمرود ہے۔ کیا کسی کو پھر کسی کا امتحان مقصود ہے؟ RSS کی آئیڈیالوجی میں ہندوتا اور اکھنڈ بھارت یعنی گریٹر انڈیا کے نظریات کافی اہمیت کے حامل ہیں۔ آرٹیکل 370 کا ختم ہو جانا اور جموں کشمیر کا انڈیا کی ریاست میں انضمام اس مرحلے کا نقطہ آغاز ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اکھنڈ بھارت اور ہندوتا ہے کیا؟ اس بابت بہت سے لوگ معلومات کے فقدان کا شکار یا اوور کانفیڈنس کا شکار ہیں۔ اکھنڈ بھارت کمبوڈیا، ملائیشیا، انڈونیشیا سمیت سارک ممالک، جس میں ٹوٹل 15 ممالک ہیں، پر مشتمل ایک نظریے کا نام ہے جس کے لیے RSS نے اپنی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ RSS کے موجودہ سپریم لیڈر موہن بھگوت نے 2018 میں بیان دیا تھا کہ صرف 3 دن کے اندر RSS کے لاکھوں رضاکار انڈین فوج کے ساتھ ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو سکتے ہیں۔ ان کو صرف ایک کال کی ضرورت پڑے گی۔ خود انڈین آرمی میں بہت سے جنرل اس وقت RSS کے اپنے پرچارک رہ چکے ہیں۔ یہ لوگ اپنے طور پر کسی چندر گپت موریہ جیسے بادشاہ کے انتظار میں ہیں جو ان کی پرانی عظمت کو بحال کر سکے گا۔ ہندوتا لفظ اصل میں لفظ سندھو سے نکلا ہے اور سندھو یا سندھو ندی سے مراد وادی سندھ کے ارد گرد کا علاقہ اور اس کی تہذیب ہے۔ ہندوتا کے نظریے میں ہندوستان میں کسی دوسرے مذہب کی گنجائش نہیں ہے، اور جب یہ نظام اس خطے میں آئے گا تو دوسری قوموں سے ان کے جینے کا حق چھین لیا جائے گا۔ ہندوتا اور رام جنم بھومی والے معاملے کا آپس میں گہرا تعلق ہے، جیسا کہ ہم نے اوپر بیان کیا۔ اس میں ہندوستان میں سیکولرزم کا خاتمہ، معیشت کا مرکزی ہو جانا اور بیسک رائٹس کا خاتمہ بھی اہم نکات ہیں۔ نصاب میں سے مسلمانوں کی تاریخ کو نکالنا اور پورے سلیبس کو ہندو رنگ میں رنگ دینا بھی RSS کا اولین مقصد ہے۔ ہندو نسل کی حفاظت کے لیے انٹر ریلیجن میرجز، جو انڈیا میں ایک عام سی بات ہے، اس کا خاتمہ بھی RSS کے لیے ضروری ہے۔ گولوالکر نے اپنی کتاب میں جرمنوں کی طرح نسلی باڑے قائم کرنے کی حمایت کی، جس میں مسلمان عورتوں سے ہندوؤں بچوں کی افزائش کا کام لیا جا سکتا ہے۔ شرط صرف یہ ہوگی کہ عورتوں کو ہندو مت قبول کرنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ مسلمانان ہند کی حفاظت فرمائے، آمین۔ اب یہاں آخر میں غزوہ ہند کی حدیث بیان کرتے ہوئے میں اپنے ناظرین اور سامعین سے درخواست کروں گا کہ ہماری اینڈ ٹائم سیریز کو پلیز ضرور دیکھیں، کیونکہ میری تمام ویڈیوز کا تعلق آپس میں بہت گہرا ہے اور یہ کافی عرصے کی محنت اور سوچ بچار کے بعد بنائی گئی ہیں۔ سنن نسائی کی کتاب الجہاد میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے 2 حلقوں کو اللہ تعالیٰ نے آگ سے آزاد فرما دیا ہے۔ ایک وہ جماعت جو ہندوستان پر حملہ کرے گی اور دوسری وہ جو حضرت عیسیٰ کے ساتھ ہوگی۔ یہاں غور کریں تو اصابتان کا لفظ استعمال کیا گیا، یعنی حلقوں کا جوڑا، اور جماعتوں کا جوڑا اسی وقت ہو سکتا ہے جب یہ دونوں جماعتیں ایک ساتھ ایک ہی وقت میں پیدا ہوں۔ اس لیے اسرائیل اور ہندوستان کے خلاف جہاد ایک ہی وقت میں ہوگا، اور شاید ہندوستان کے غزوے کی فضیلت اسرائیل کے جہاد سے بھی بڑھ کر ہوگی۔ اس لیے ہماری اینڈ ٹائم سیریز کو ضرور دیکھیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دوستوں کے ساتھ ڈسکس کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔